चलते जाओ, चलो ऐसे, चलो और पीछे करो, पीछे ले आओ, शाबाश, सीधी, जोर से, ऐसे। दर्द होता है? 1.5 साल का था ये, तो इसे बुखार चढ़ा, बुखार में इसको हमने दिखाया तो डॉक्टर साहब को, फिर हम डॉक्टर ने कहा कि इसको पोलियो हो गया, तो फिर उसके बाद हमने इसको लेकर आए तो उन्होंने कहा इसकी एक्सरसाइज होगी। क्या हम अमजद को इस माजूरी से बचा सकते थे? बच्चा बचपन में बहुत खूबसूरत था, जाने से नज़र हो गई। बुखार में बच्चे की टांगों को ढांप कर नहीं रखा, इसलिए ठंड लग के फालिज हो गया। ये बच्चे की हवा लगने से हो जाती थी, लापरवाही से उसकी देखभाल अच्छी तरह नहीं होती है, जिसकी वजह से वो उनको कमज़ोरी हो जाती है। डॉक्टर फैसल, आपकी क्या राय है? जी हाँ मसूद साहब, अमजद को पोलियो की इस माजूरी से बचाया जा सकता था, बशर्ते कि उसे पोलियो से बचाव के टीके बर वक्त लगे होते। बच्चों की अच्छी सेहत और देखभाल हम सब की जिम्मेदारी है, और बच्चों की अच्छी सेहत बरकरार रखने के लिए ये ज़रूरी है कि हम बच्चों में होने वाली 6 मोहलिक बीमारियों से बचाव के हिफाजती टीके उन्हें ज़रूर और बर वक्त लगवाएँ। 6 मोहलिक बीमारियाँ जो बच्चों में बहुत आम हैं वो ये हैं: पोलियो यानी बच्चों का फालिज, खन्नाक, काली खांसी, तशन्नुज या झटके की बीमारी, तपेदिक या टीबी और खसरा। डॉक्टर साहब, आपने बच्चों में होने वाली जिन आम वबाई बीमारियों का जिक्र किया है, यहाँ पर मौजूद अक्सर लोग उनके बारे में जानना चाहते हैं। आप मुख्तसरन हमें कुछ बताएंगे? जी हाँ ज़रूर। ये देखिए एक बच्चे की तस्वीर जिसको खसरा निकली हुई है। खसरा में दानों के साथ न सिर्फ तेज़ बुखार होता है बल्कि नमूनियों का ख़तरा रहता है और दिमागी नुकसान भी पहुंच सकता है। अगर हिफाजती टीके ना लगवाए जाएं तो पैदा होने वाले हर 100 बच्चों में से औसतन 3 बच्चे खसरा के बायस मर जाते हैं। इस बच्चे को तशन्नुज या झटके की बीमारी है। इसमें पहले बच्चे का जबड़ा अकड़ जाता है और बच्चा अपना मुंह नहीं खोल सकता, जिसकी वजह से वो दूध भी नहीं पी सकता। फिर वक्फे से झटके आने लगते हैं और पूरा जिस्म अकड़ जाता है और फिर ज़्यादातर बच्चों की जान भी चली जाती है। इस बच्चे को तपेदिक यानी टीबी है। इससे तो सभी लोग वाकिफ़ हैं। इस बीमारी में फेफड़ों पर असर होता है और बच्चा बहुत ही कमज़ोर हो जाता है। टीबी फेफड़ों से फैलकर जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों मसलन हड्डियों, गुर्दों वगैरह में जा सकती है। इससे गर्दन तोड़ बुखार भी हो सकता है जो जानलेवा साबित हो सकता है। इस बच्चे को खन्नाक है। ये बीमारी गले की सोजन से शुरू होती है, बाद में इसका असर सांस की नाली पर भी हो जाता है, जिसकी वजह से बच्चे का दम घुटने का डर होता है। इस बीमारी से दिल पर भी असर हो सकता है। ये दोनों असरात बच्चे की जान ले सकते हैं। काली खांसी की बीमारी में बच्चे को शदीद खांसी आती है और खांसते खांसते उल्टी आ जाती है। खांसी की शिद्दत इतनी बढ़ जाती है कि बच्चे को सांस लेने में दिक्कत पेश आती है। काली खांसी से फेफड़ों की बीमारी हो सकती है और इसमें दिमागी नुकसान का भी खतरा होता है। 1990 में बच्चों को 6 बीमारियों से बचाव के टीके लगाए जाते थे। 2021 में अब 10 बीमारियों के खिलाफ टीके लगाए जाते हैं। 6 बताई गई बीमारियों के अलावा जिन 4 और बीमारियों के खिलाफ टीके लगाए जाते हैं वो हैं नमूनिया, काला यरकान, गर्दन तोड़ बुखार और असहाल। इनके बारे में जानने के लिए अपने डॉक्टर या हिफाजती टीकों के मरकज़ से रुजू करें। पोलियो का शिकार अमजद तो आप देख ही चुके हैं। इस बीमारी में हाथ और पैरों दोनों पर फालिज हो सकता है जो ज़िंदगी भर की मोहताजी का बायस बनता है। पाकिस्तान में 1987 में किए गए सर्वे के मुताबिक
तकरीबन हर 1 लाख की आबादी में 23 बच्चे पोलियो का शिकार होते हैं। क्या आपने अपने नवासों और बच्चों को हिफाजती टीके लगवाए हैं? हाँ जी लगवाए हैं जी, कोई लगाए कोई रहने जी। आपने अपने बच्चे को हिफाजती टीके लगवाए हैं? नहीं जनाब, नहीं लगवाए। आज मेरी 2 बच्ची हैं, मैं उनको रेगुलर उनके टीके लगवा दिए हैं। छोटी बच्ची है उसको भी मैंने कंप्लीट करवा दिए, तो 2 टीके लग चुके हैं, बकाया 4 टीके उसको और लगने हैं। जी मैंने अपने बच्चों का पूरा कोर्स कराया हुआ है, कोई यानी कि पैदाइश से लेकर और 3 साल तक जितना कोर्स होता है उसका मैंने सब पूरा कराया है उसको। बिल्कुल लगवाए हैं, लेकिन अब एक छोटी बच्ची है तकरीबन 4 माह की, उसे हमारा प्रोग्राम है कि इंजेक्शन लगवाना है हिफाजती टीके। और ये हिफाजती टीके जो है ये बहुत अच्छे और ख़ासकर बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी और मुफीद चीज़ है। सही। आपने लगवाए हैं जी? नहीं सर, आपने बच्चों के टिकट नहीं लगवाए? नहीं लगवाए। लगवाए हैं जी, ठीक है जी। आपने लगवाए हैं, आपने भी लगवाए? लगवाए हैं। आपने जी सर, बच्चों को लगवाए हैं। मसूद साहब, जिन लोगों ने अपने बच्चों को हिफाजती टीके नहीं लगवाए हैं, आप ज़रा उन लोगों से टीके ना लगवाने की वजह तो दरियाफ्त करें। डॉक्टर फैसल, मुझे यकीन था कि आप मुझसे ये ज़रूर कहेंगे, इसीलिए जिन लोगों ने अपने बच्चों को हिफाजती टीके नहीं लगवाए हैं, मैंने उनसे गुजारिश की है कि वो अंदर जमा हो जाएं। आइए अंदर चलें ताकि आप वजूहात जान सकें। अस्सलाम वालेकुम। आप सबको यहाँ इकट्ठा करने की वजह यह है कि डॉक्टर फैसल ये जानना चाहते हैं कि आपने अपने बच्चों को टीके क्यों नहीं लगवाए। आप वजह बताएंगे? देखिए जी, जो हिफाजती टीके हैं ना ही हमारे बाप दादा ने लगवाए ना हमने लगवाए, तो हमें क्या ज़रूरत पड़ी है कि हम भी बच्चों को लगवाएं। पहले ये टीके हमारे मुल्क में दस्तयाब नहीं थे, इसलिए नहीं लगाए जाते थे। लेकिन क्या आपको याद नहीं कि हम सबको चेचक के टीके लगे थे? आप ज़रा अपनी आस्तीन तो उठा करके देखिए, आज भी आपको चेचक के टीके के निशान नज़र आएंगे। इसी तरह तो हम लोगों ने इस दुनिया से चेचक का ख़त्मा किया था। क्या आप इस दुनिया से पोलियो, खसरा, तशन्नुज वगैरह ख़त्म करने की मुहिम में शरीक नहीं होना चाहते? आपसे मेरी दरख्वास्त है कि आप अपने बच्चों को हिफाजती टीके ज़रूर लगवा लें। जी, आप बताएंगी, आपने भी तो अपने बच्चे को हिफाजती टीके नहीं लगवाए हैं? डॉक्टर साहब, मैंने तो अपने बच्चे को डॉक्टर के कहने के मुताबिक BCG का पैदाइश के फ़ौरन बाद टीका लगवाया है, लेकिन टीके वाली जगह पे उसको ज़ख्म हो गया है और उसके डर की वजह से मैंने बाकी इंजेक्शन नहीं लगवाए। बहन, इसमें परेशानी की तो कोई बात नहीं। BCG के टीके के बाद ऐसा ही होता है। इसका मकसद ये है कि टीका अपना असर कर रहा है और बच्चे में TB के ख़िलाफ़ क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा हो रही है। इसके अलावा मैं एक और बात भी बताता चलूं, और वो ये है कि अक्सर माएँ BCG के टीके के ऊपर मरहम पट्टी करना शुरू कर देती हैं। उन्हें ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस पर मरहम पट्टी की कतई ज़रूरत नहीं होती और ये ज़ख़म खुद ब खुद कुछ दिनों में ठीक हो जाता है। आपने भी तो यही बात कही ना कि आपके बच्चे का ज़ख़म खुद ब खुद ठीक हो गया। इसलिए अब आपको चाहिए कि आप देर बिल्कुल ना करें और अपने बच्चे को बाकी सारे हिफाजती टीके फ़ौरन लगवा लें। मैं डॉक्टर साहब से एक सवाल करना चाहती हूँ। जी पूछिए। मेरा एक बेटा 1 साल का है, उसको मैंने सब टीके बाकी तो लगवाए, लेकिन खसरे का टीका मैंने नहीं लगवाया, क्योंकि मैंने सुना है कि उसके लगवाने के बावजूद भी खसरा जो है वो निकल आता है। तो क्या मुझे अपने बेटे को वो टीका लगवाना चाहिए या नहीं? पहली बात तो ये कि आपको अपने बच्चे को 9 माह का होते ही खसरे का टीका लगवा देना चाहिए था। अब आप ऐसा कीजिए कि आज ही उसे ये टीका लगवा दीजिए। दूसरी बात आपने ये कही है कि आपने सुना है कि अक्सर ऐसा होता है कि खसरे का टीका लगने के बाद भी बच्चे को खसरा निकल आती है। ऐसा मुमकिन है, मगर ये सिर्फ चंद ख़ास हालतों ही में होता है। मसलन अगर किसी इलाके में खसरे की वबा फैली हुई हो और किसी बच्चे के अंदर खसरे के जरासीम दाखिल हो चुके हों, अगर इस बच्चे को हम खसरे का टीका लगाएंगे तो टीका उस बच्चे को खसरा निकलने से नहीं बचा सकेगा। खसरे का टीका लगना का फ़ायदा उसी वक्त होगा कि बच्चे में कोई जरासीम दाखिल ना हुए हों। दूसरी वजह यह भी हो सकती है कि जिस वैक्सीन से उस बच्चे को टीका लगाया गया है उस वैक्सीन को सही दर्जे हरारत पे ना रखा गया हो, जिसकी वजह से वैक्सीन का असर ज़ाय हो जाता है। और अगर ऐसी बेअसर वैक्सीन से टीका लगाया जाएगा तो वो बच्चे को खतरे से नहीं बचा सकेगी। मंजूर साहब, आपने भी तो अपनी बच्ची को हिफाजती टीके नहीं लगवाए हैं, आप डॉक्टर साहब को इसकी वजह बताएंगे? डॉक्टर साहब, मेरी बच्ची की उम्र तकरीबन 7 माह है
اور اس کو مسلسل نزلے کی اور شکایت رہتی ہے اور ناک بہتی رہتی ہے، تو شاید یہی وجہ میں نے اس کو ابھی تک ٹیکہ نہیں لگوایا۔ اچھا ہوا آپ نے یہ سوال پوچھ لیا۔ اکثر لوگ معمولی نزلہ، بخار اور کھانسی میں بچوں کو ٹیکہ لگانے سے روک دیتے ہیں۔ انہیں ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ معمولی نزلہ، بخار اور کھانسی میں آپ بچے کو ٹیکہ لگوا سکتے ہیں، اس لیے آپ اپنے بچے کو ٹیکے فوراً لگوا دیں۔ یہ یاد رکھیے کہ صرف اس حالت میں بچے کو ٹیکہ نہیں لگایا جاتا کہ بچہ اتنا بیمار ہو کہ اسے ہسپتال میں داخل کرنے کی ضرورت ہو۔ ڈاکٹر فیصل، آپ کی باتوں سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ بچوں میں ٹیکہ نہ لگوانے کی وجوہات غلط فہمی پر مبنی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ لوگ اپنی غلط فہمیوں کو دور کر لیں گے، اور اگر ان کے ذہن میں ان ٹیکوں کے متعلق کچھ سوالات ہوں گے تو وہ اپنے فیملی ڈاکٹر سے مشورہ کریں گے، یا اس پتے پر خط لکھیے: انچارج پروگرام فیملی ڈاکٹر، پاکستان ٹیلی ویژن، اسلام آباد سینٹر۔ ڈاکٹر صاحب، اب آپ ذرا ٹیکوں کا مکمل کورس بھی بتا دیں۔ بھائی مسعود صاحب، یہ بات آپ مجھ سے پوچھیں، ڈاکٹر فیصل سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ میں پچھلے کئی سالوں میں آپ لوگوں کو حفاظتی ٹیکوں کے بارے میں بتا رہا ہوں۔ اب تو پاکستان کا بچہ چال اس کے بارے میں جانتا ہے۔ یہ دیکھیں میرے ساتھ بیٹی نین تارا کھڑی ہیں، آئیے ان سے پوچھتے ہیں۔ کیوں بیٹی نین تارا، جب آپ پیدا ہوئی تو کون سا ٹیکہ لگا آپ کو پتا؟ جب میں پیدا ہوئی تو مجھے BCG کا ٹیکہ لگا اور پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے گئے۔ شاباش۔ جب آپ 1.5 ماہ کی ہوئی تو پھر کس چیز کا ٹیکہ لگا؟ پہلی خوراک DPT کا ٹیکہ اور پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے گئے۔ آئی شاباش۔ 2.5 ماہ کے بعد کیا ہوا؟ واٹ ہیپنڈ دین؟ دوسری خوراک DPT کا ٹیکہ اور پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے گئے۔ شاباش۔ اور 3.5 ماہ کی مدت کے بعد تیسری خوراک DPT کا ٹیکہ اور پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے گئے۔ اور جب آپ 9 ماہ کی ہوئی تو کون سا ٹیکہ لگا؟ خسرہ سے بچاؤ کا ٹیکہ۔ شاباش۔ دیکھا آپ نے، ذرا دیکھیں نبض دیکھنا ذرا۔ واہ واہ واہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ دیکھا آپ نے، بیٹی نین تارا کو سارے ٹیکے مقررہ وقت پہ لگے، اس لیے یہ ماشاء اللہ اتنی ہیلدی ہیں۔ کیا آپ نے اپنے چاند تاروں کو سارے ٹیکے لگوا لیے ہیں؟ شکریہ بیٹے نین تارا اور انکل سرگم۔ انکل سرگم، آپ نے نہ صرف حفاظتی ٹیکوں کے بلکہ صحت کے بہت سارے اہم پیغامات گھر گھر پہنچائے ہیں۔ آپ کی اس خدمت کو کون بھول سکتا ہے؟ اگر آپ کی اجازت ہو تو میں بھی ذرا ٹیکوں کا شیڈیول دہرا دوں۔ بچے کے پیدا ہونے کے فوراً بعد اسے BCG کا ٹیکہ لگوائیں اور پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں۔ جب بچہ 1.5 مہینے کا ہو جائے تو اسے خناق، کالی کھانسی اور تشنج سے بچاؤ کے ٹیکے کی پہلی خوراک لگوائیں اور پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں۔ جب بچہ 2.5 مہینے کا ہو جائے تو اسے انہی ٹیکوں کی دوسری خوراک لگوائیں اور پولیو کے قطرے پلائیں۔ جب بچہ 3.5 مہینے کا ہو جائے تو پھر انہی ٹیکوں کی تیسری خوراک لگوائیں اور پولیو کے قطرے پلائیں۔ اور جب بچہ 9 مہینے کا ہو جائے تو اسے خسرہ سے بچاؤ کا ٹیکہ لگوائیں۔ آپ نے ڈاکٹر صاحب تمام ٹیکوں کا ذکر کیا، لیکن حاملہ عورتوں میں تشنج کے بارے میں ٹیکوں کا کوئی ذکر نہیں کیا ہے۔ آپ کا ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ شکریہ بہن کہ آپ نے مجھے یاد دلا دیا، میرے ذہن سے یہ بات بالکل نکل گئی تھی۔ آئیے میں آپ کو ان ٹیکوں کی افادیت کا ایک واقعہ سناؤں جو میرے دوست نے مجھے سنایا تھا۔ وہ چترال میں گھر گھر جا کر ایک سروے کر رہے تھے۔ وہاں پہ ایک عورت نے ان کو بتایا کہ اس کے 4 بچے ہوئے اور چاروں پیدا ہونے کے کچھ دنوں کے بعد جھٹکے کھا کھا کے مر گئے۔ اس سے لوگوں نے یہ کہا کہ اس کے گھر میں جن ہے جو بچوں پر قابو ہو جاتا ہے۔ عورت کی بتائی ہوئی تفصیل سے میرے دوست کی ٹیم کو یہ اندازہ ہوا کہ وہ بچے تشنج سے مر رہے تھے۔ اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ وہاں پہ پیدائش کے وقت صاف ستھرا ماحول میسر نہ تھا، لیکن ایک خاص وجہ یہ تھی کہ وہ عورت بچے کو پیدا ہونے کے بعد گوبر کے اوپلوں میں لپیٹ دیتی تھی، جو کہ وہاں کی رسم و رواج کے مطابق ایک عام سی بات ہے، اور اسی وجہ سے اس علاقے میں بہت سے بچے تشنج سے مر جاتے ہیں۔ میرے دوست کی ٹیم نے اس عورت کو راضی کیا کہ وہ تشنج سے بچاؤ کے ٹیکے لگوا لے۔ اس نے اپنے اگلے حمل میں 2 ٹیکے لگوا لیے اور ماشاءاللہ اس کا اگلا بچہ آج بھی زندہ ہے۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے بہت دلچسپ اور اہم واقعہ سنایا ہے۔ اب ذرا چلتے چلتے آپ یہ بھی بتا دیجئے کہ پاکستان میں حفاظتی ٹیکوں کی کیا صورتحال ہے؟ آئیے کرنل اکرم صاحب سے پوچھیں کہ پاکستان میں ان ٹیکوں کی کیا صورتحال ہے۔ کرنل اکرم صاحب،
پاکستان میں حفاظتی ٹیکوں کے قومی پروگرام کے مینیجر ہیں۔ فیصل، مجھے بڑی خوشی سے یہ آپ کو بتانا ہے کہ اس وقت پاکستان میں 1 سے 2 سال تک کے جو بچے عمر کے بچے ہیں، ان کو والدین نے 80% اوپر تک جو ہے بچے ان کو ٹیکے لگوا لی، لیکن جو 1 سال سے کم جو عمر کے بچے ہیں یہاں پہ ہماری کوئی 65% ہے بچوں جو مکمل ٹیکے لگوائے۔ بہرحال یہ اوپر آ رہا ہے کہ جیسے آپ پتہ ہے کہ سن 1990 تک ہم نے 80% تک 1 سال کم بچوں کو لے جانا ہے، امید ہے انشاءاللہ وہ لگ جائیں گے۔ لیکن جو ہمیں اس وقت تھوڑا فکر ہے وہ ہے ہمارا حاملہ عورتوں کے ٹیکے کے بارے میں، ٹی ٹی کے بارے میں۔ جیسے پتہ ہے بہت سے بچے ہمارے ضائع ہو جاتے ہیں تشنج کی بیماری سے بچوں کو پیدائش کے 1 ماہ کے اندر اندر۔ ابھی تک جو ہماری کوریج ہے جو ٹیکے لگوائے ہیں وہ صرف کوئی 30 کے اوپر 30-32% ہی ہے عورتیں جو ٹیکے لگواتی ہیں، اس سے زچہ بچے دونوں محفوظ ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے لیے ہم نے اپیل کرنی ہے آپ کے ساتھ سے ٹی وی سے، آپ کی بڑی مہربانی ہے کہ اگر بچہ جو میری بہنیں بچیاں سن رہی ہیں کہ ان کو 2 ٹیکے لگوا کر اور بچے کی جو ہمارا آنے والا بچہ ہے اس کی زندگی کو اس کو وہ سیکور کر سکتے ہیں، وہ بچہ بچ سکتا ہے۔ تو یہ اپیل ہے کہ اگر بیبیاں جب حمل کے دوران میں 2 ٹیکے لگوا لیں اور آخری جو ٹیکہ ہو وہ مطلب 2 ہفتے پیدائش سے 2 ہفتے پہلے لگ جائے، 4 ہفتے گیپ ہونا چاہیے، جلدی لگوا لیں۔ یہ ایسا ایک ٹیکہ ہے جس میں کوئی خطرے کی بات نہیں، قطعاً یعنی میں پوری وسعت کہہ سکتا ہوں کہ یہ اتنا سیف ٹیکہ ہے، اس سے کبھی کوئی ریئیکشن اور خطرہ نہیں ہوتا۔ تو اس لیے یہ اپیل ہے کہ سب لگوا لیں تاکہ ایک مفت میں ہم ایک بیماری اس کا کریں، اور یہ ہم اس وقت انشاءاللہ کر سکتے ہیں، صرف تعاون ہے بیویوں کا۔ ہمارے پروگرام کے جو ٹارگٹ ہیں جیسے میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ 1990 تک ہم نے 80% بچوں کو 1 سال کم بچوں کو پورے ٹیکے محفوظ لگانے ہیں۔ اس کا جو 1995 تک ہم نے 95% بچوں کو خسرے کے خلاف 1 سال کم بچوں کو ٹیکے لگانے ہیں، اور یہ کوشش ہونی ہے جیسے میں کہہ رہا تھا تشنج کی بیماری کے وہ ہمارے جو نومولود بچے ہیں ان میں بھی کم سے کم کر دیں، بلکہ ہمارا خیال ہے کہ ہم 1000 جو بچے پیدا ان میں سے 1 سے کم بچے کو 1000 پیدائش میں تشنج بیماری ہو۔ اور پھر جیسے کہ ہمارے کو پروگرام چلایا ہم نے کہ پولیو کو انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح چیچے کا خاتمہ ہو گیا ہے، ہمارا خیال ہے کوشش ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ پولیو بیماری بھی سن 2000 تک اس کا خاتمہ کر دیں۔ کوئی چیز ناممکن نہیں ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر آپ ہمارے پاس سامان دوائیاں ہیں، ویکسینیں ہیں، کولڈ چین سامان ہے، اور ہماری ورکر جو گڈ ورکر سب پرام سے کام چل رہے ہیں، اگر ان کے ساتھ ورکر سب جس تندہی سے اور جس خوشلوبی سے اور ڈیووشن کام کرتے رہے، اور پھر سب سے امپورٹنٹ جو ہماری بیویاں اور بچوں مائیں والدین بچوں کو لے کے ہیں اور والدین بیویاں خود بھی ٹیکے لگوائیں، کوئی وجہ نہیں کہ ہم اپنے جو ٹارگٹس ہیں ان کو مکمل کر سکیں۔ کرنل صاحب، خدا آپ کو اور آپ کے ٹیکہ لگانے والے مجاہدوں کو آپ کے مشن میں کامیاب کرے۔ آج کے کلینک کا تو وقت ختم ہو رہا ہے، لیکن اجازت لینے سے پہلے میں آپ کو یہ یاد دلا دینا چاہتا ہوں کہ آپ کا میرے ساتھ اگلا اپوائنٹمنٹ اگلی سنیچر کو اسی وقت ہے۔ جب تک کے لیے خدا حافظ۔